बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जो काम इमरान खान ने किया था, शहबाज शरीफ क्या वो काम करेगा, इसके ऊपर बात करनी है। कौन सा काम है? लबैक वालों की तो बद्दुआ लग गई, क्या पीटीआई वालों की भी बद्दुआ लगेगी? किसको बद्दुआ लग गई और किसको लगेगी, ये भी आप लोगों के सामने रखना है। इमरान खान ने भला आखिर अपने कारकुनों को एक बहुत बड़ी बेइज्जती से, जो काफी अरसे से उनकी हो रही थी, उससे बचा लिया। एक नया बयानिया उनको दे दिया। इसके ऊपर नाज़रीन बात करेंगे। नाज़रीन, यकीनन आप लोगों को मालूम है कि सोशल मीडिया का दौरा है और हर आदमी पूरा वक्त निकाल के वो ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम में वो नहीं खा सकता है। तकरीबन सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर एक अलग दुनिया है, फेसबुक के ऊपर अलग दुनिया है। तो इस वक्त ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर दो जो खबरें हैं वो बड़ी वायरल हैं इस टाइम, क्योंकि इसमें कोई शक, कोई दो राय भी नहीं है कि इस वक्त पाकिस्तान में तो सियासत का मरकज है, या हर खबर का जो मरकज है वो इमरान खान बने हुए हैं। चाहे उनके मुखालफीन हैं, चाहे उनके अपने, वो इमरान खान का बने हुए हैं। यानी कि इतना प्रेशर है हुकूमत के ऊपर, लेकिन इतना ज्यादा प्रेशर भी नहीं है कि शहबाज शरीफ ने कभी कहा हो कि भाई मुझे डर है कि मेरी हुकूमत चली जाएगी। लेकिन इमरान खान के ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर था, इतना ज्यादा प्रेशर तहरीक लबैक का था कि आखिर इमरान खान ने कहा है कि मुझे डर है कि मेरी हुकूमत चली जाएगी। तो नाज़रीन, ट्विटर के ऊपर सबसे ज्यादा बड़ी खबर वो चल रही है कि पीटीआई के सोशल मीडिया ने दावा किया है कि अमेरिका की तरफ से फिर किसी एक ने, यानी कि बाकायदा आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ और इसको आर्मी चीफ को खत लिखा है कि इमरान खान को रिहा करो। यानी कि अमेरिका की तरफ से बाकायदा, ये कौन दावा कर रहा है? पीटीआई की सोशल मीडिया। कितना सच्चा है, कितना झूठ है, इसमें हम नहीं जाना चाहते हैं। हम जाना चाहते हैं कि जो ये चीज यानी कि बयानियां बना रहे हैं और वायरल कर रहे हैं कि भाई अमेरिका की तरफ से बाकायदा पैगाम आ गया है कि इस हुकूमत को कि इमरान खान को रिहा करो। अब जिस तरह, यानी कि पहले मैंने कहा है कि इस वक्त इतना ज्यादा प्रेशर हुकूमत के ऊपर नहीं आए कि शहबाज शरीफ ने यह बयान दिया हो कि मेरी हुकूमत जा सकती है, लेकिन तहरीक लबैक का इतना ज्यादा प्रेशर था कि इमरान खान ने कहा है कि मेरी हुकूमत जा सकती है। यानी कि एक तरफ से तहरीक लबैक का प्रेशर था आसिया मुलूना के वक्त, और दूसरी तरफ से ऐलानिया खुले अल्फाज ने अमेरिका ने इमरान खान को पैगाम दिया था कि आपने 40 गुस्ताख रिहा करने हैं। ठीक है ना, जितने भी बड़े बड़े गुस्ताख थे 40 रिहा करने हैं। तो इमरान खान फंस गया था, एक तरफ तहरीक लबैक थी और एक तरफ अमेरिका था। तो बल आखिर इमरान खान ने क्या किया था कि झूठा मुआहदा तहरीक लबैक से करके उसने अमेरिका की बात मानी थी और आसिया मुलूना को उसने रिहा कर दिया था। और उसने बयान दिया था कि अगर मैं तहरीक लबैक के साथ मुआहदा न करता तो मेरी हुकूमत भी जा सकती थी। यानी इतना ज्यादा प्रेशर था पीटीआई हुकूमत के ऊपर उस वक्त इमरान खान के ऊपर। लेकिन अब अमेरिका ने मुतालबा किया है कि आप इमरान खान को रिहा करो। अब यानी कि पीटीआई का प्रेशर भी हुकूमत के ऊपर है, ठीक है ना, और हुकूमत खुद भी नहीं चाहती है कि इमरान खान को रिहा करें, और अमेरिका का यानी कि प्रेशर आ गया है कि भाई इमरान खान को रिहा करो। लेकिन जहां शहबाज शरीफ के ऊपर इमरान खान की निस्बत घट प्रेशर है, क्योंकि इमरान खान के ऊपर दोनों तरफ से बड़ा प्रेशर था। एक तरफ से था कि ना छोड़ो, वो भी इमरान खान के ऊपर प्रेशर था, एक तरफ से था कि छोड़ो, वो भी था। लेकिन अब एक बड़ा प्रेशर शहबाज शरीफ के ऊपर है कि छोड़ो, और बैरूनी मुल्क से भी प्रेशर आ रहा है कि इमरान खान को छोड़ो। लेकिन उनके अपने जो कारकुन हैं, जो आटे में नमक के बराबर है, उनका इतना प्रेशर नहीं है शहबाज शरीफ के ऊपर कि वो कहेंगे कि यार अगर मैंने इमरान खान को छोड़ दिया तो मेरे साथ क्या होगा, वो तो नहीं है। लेकिन जब इमरान खान ने अमेरिका की बात मानी थी तो तहरीक लबैक अगर और कुछ नहीं कर सकती थी तो उन्होंने खुल के इमरान खान को अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने बद्दुआ दी थी, और हर कारकुन ने बद्दुआ दी थी, और उनकी वो बद्दुआ इमरान खान को लग गई। आज इमरान खान सलाखों के पीछे है। कोई उसके 90%, यानी कि कोई शक नहीं, 90% को छोड़ो, कोई शक नहीं कि इस टाइम इमरान खान मकबूल है और उसके पीछे बहुत ज्यादा कारकुन है। लेकिन वो मुसलसल जेल में उसके ऊपर केस बनते जा रहे हैं और सजाएं होती जा रही हैं। कोई भी रिलीफ इमरान खान को नहीं मिल रहा है, तितर बितर हो गई है उसकी पार्टी। तो यकीनन अलामा कोई माने या ना माने, हमारा यकीन है कि तहरीक लबैक की बद्दुआ लगी थी। लेकिन अब देखते हैं कि पीटीआई वाले
جو کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, ہماری چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جا رہا ہے, لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے, لوگوں کو مارا جا رہا ہے, تو کیا یہ بد دعا شہباز شریف کو لگے گی؟ کیا شہباز شریف کے ساتھ وہ حشر ہوگا جو عمران خان کے ساتھ اب اس وقت ہو رہا ہے؟ تو یہ تو وقت بتائے گا. لیکن عمران خان جو دعویٰ کیا گیا ہے امریکہ کی طرف سے کہ عمران خان کو چھوڑو, اب دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت چھوڑتی ہے یا نہیں چھوڑتی. لیکن میں نے جب میرے سامنے یہ خبر آئی, ایک عمران ریاض نے یہ خبر بریک کی کہ بھئی امریکہ کی طرف سے لیٹر آ گیا ہے کہ اس کو رہا کرو, تو نیچے میں نے جو اپنے الفاظ میں لکھنا تھا لکھ دیا ہے کہ بھئی آپ لوگ تو جلدی جلدی باپ بدل لیتے ہو. عمران خان کے خط سے تو اسٹیبلشمنٹ کو فرق نہیں پڑا, اب ان کے مالکوں کا یعنی کہ پیغام آ گیا ہے کہ عمران خان کو چھوڑو. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے مالکوں کا کتنا پریشر پاکستانی حکومت کے اوپر ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ ناظرین کے سب سے زیادہ اس وقت جو پی ٹی آئی کا ڈرامہ بنا ہوا ہے, جب پی ٹی آئی کو ہر لوگ چاہے تحریک لبیک والے ہیں, اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کے اوپر اگر تحریک انصاف کا کوئی مقابلہ کر رہی ہے تو وہ تحریک لبیک والے کر رہے ہیں, تو سب سے زیادہ جو ان کی بےزتی ہو رہی ہے وہ اس چیز کے اوپر ہو رہی ہے کہ ان کے جتنے بھی بڑے بڑے صحافی ہیں, عمران ریاض ہے, صدیق جان ہے, صابر شاکر ہے, جتنے بڑے بڑے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان 10 دن کے بعد چھوٹ جائے گا, کوئی کہتے ہیں کہ نومبر میں چھوٹ جائے گا, کوئی کہتے ہیں کہ جنوری میں چھوٹ جائے گا, کوئی کہتے ہیں کہ اگست میں چھوٹ جائے گا. یعنی روزانہ کی بنیاد پر پیشن گوئیاں ہو رہی تھی کہ 15 دن بعد آئے گا, 1 مہینے بعد آئے گا. یہ تو تب کے شروع ہوئے کہ جب یہ کہتے تھے کہ پتہ نہیں دن کون سا تھا, یہ کہتے تھے کہ جی تو اتوار چھٹی کا دن آ گیا, سوموار والے دن تو عمران خان گھر میں آ جائے گا. یعنی کہ اتنی اس دن سے یہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں, اور آج 2 سال ہو گئے ہیں, اور اسی پیشن گوئی کی وجہ سے ان کی میم بھی بن رہے ہیں, ان کی کتوں والی ہو رہی ہے. تو عمران خان نے دیکھا ہے کہ یار جو بار بار میرے کارکنوں کی بےزتی ہو رہی ہے, ان کے مخالفین کر رہے ہیں, تو میں ان کو ایک ایسا بیانیہ دے دوں جس کے اوپر کم از کم وہ تو بےزتی سے بچ جائیں میرے کارکن. ٹھیک ہے نا. وہ کیا کیا کہ عمران خان نے ایک پیغام دیا ہے جیل سے کہ جو اس ٹائم پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہے, کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میں واپس آؤں گا. یہ 3-4 لفظ ہیں کہ میں واپس آؤں گا, اور اتنا زبردست ایک محاورہ اور فکرہ عمران خان نے چنا ہے, میں اس کو سمجھدار ہوں کہ عمران خان کے آخری سانس تک یہ فکرہ وائرل ہے, ویلڈ ہے, یعنی کہ ہر آدمی اس فکرے کو استعمال کر سکتا ہے. اس نے یہ نہیں بتایا کہ میں کب آؤں گا, زندہ آؤں گا یا مردہ آؤں گا, یہ اس نے نہیں بتایا. اس نے کہا ہے کہ میں واپس آؤں گا, اور مجھے امید ہے کہ جب یہ کہیں گے تو یہ تو اب ان کے اوپر یہ باندھا نہیں لگے گا نا بھی کب آئے گا. یہ تو 1 سال بعد بھی کہیں گے کہ جی عمران خان نے کہا میں واپس آؤں گا, 2 سال بعد بھی کہیں گے کہ میں عمران خان نے کہا میں واپس آؤں گا, اور وہ واپس آئے گا. اور قومی یوتھ اتنی بے وقوف ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ عمران خان مر جاتا ہے تب بھی یہ کہیں گے کہ یہ واپس آئے گا. یہ جھوٹ بول رہے ہیں. جب جنازہ اس کا اٹھا کے لے کے جا رہے ہوں گے تب بھی یہ کہیں گے کہ عمران خان واپس آئے گا. اس کو جب تک قبر میں رکھیں گے, جب اس کے اوپر مٹی نہیں ڈالیں گے, اس سے پہلے تک جب اس کی باڈی بار ہوگی تو یہ جوتی کہیں گے کہ عمران خان واپس آئے گا. اب ایسا فکرہ ہے کہ عمران خان واپس آئے گا کہ اگر عمران خان کی 100 سال زندگی ہے تو 99 سال تک یہ یعنی کہ ویلڈ ہے کہ عمران خان واپس آئے گا. اب اس فکرے کی وجہ سے جب یہ کہتے ہیں عمران خان واپس آئے گا تو کوئی ان کے اوپر بات نہیں کر سکتا ہے, بھائی ٹھیک ہے آئے گا. لیکن جب یہ پہلے کہتے تھے کہ جی 10 دن میں آ رہا ہے, 15 دن میں آ رہا ہے, جب وہ 10-12 دن گزرتے پھر سوشل میڈیا ان کی وہ ماں بہن والی کرتی, وہ کرتی کہ ان کو سمجھ بھی نہیں آتا ہے. بالآخر اور کچھ عمران خان نے نہیں کیا ہے تو اس نے اپنے کارکنوں کو بےعزت ہونے سے, ذلیل ہونے سے بچا لیا ہے. برکت دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.